आखिर ईरान ने दोबारा अपने हुर्मुज़ बंद क्यों कर दी और वो भी सिर्फ 12 घंटों बाद? असल वजह क्या है इसकी? तो दोस्तों, बज़ाहिर तो ईरान का कहना है कि चूंकि अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी खत्म नहीं की, इसलिए ईरान भी अपने हुर्मुज़ दोबारा बंद कर रहा है। लेकिन असल वजह ये नहीं है। आइए समझते हैं। पहले जरा अमेरिका की बात कर लें। ईरान ने अपने हुर्मुज़ खोली तो अमेरिका को भी नाकाबंदी खत्म कर देनी चाहिए थी ईरानी पोर्ट्स की, लेकिन उसने ऐसा इसलिए नहीं किया ताकि ईरान पे प्रेशर डाल सके मुज़ाकरात में, क्योंकि मुज़ाकरात हैं आखिरी मरहले में। पाकिस्तान की कोशिशों से बहुत करीब पहुंच गए ईरान और अमेरिका हतमी मुआहदे के। ये बहुत अहम, बल्कि सबसे अहम स्टेज है। इस पे जो फरीक दूसरे पे प्रेशर डालने में कामयाब हो गया, उसकी चांदी हो जाएगी। इसलिए अमेरिका ने नाकाबंदी खत्म नहीं की ईरानी पोर्ट्स की, मगर सामने भी ईरान है। ईरान ने अमेरिका की ये चाल नाकाम बनाते हुए आबना हुर्मुज़ दोबारा बंद कर दी। ये उसने अमेरिका पे ज्यादा प्रेशर डाल दिया। मतलब असाब की जंग चल रही है दोनों ममालिक के बीच, जो हतमी मुआहदे तक जारी रहेगी। इसलिए इसे ज्यादा संजीदा लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि जब इस्लामाबाद ने मुज़ाकरात का अगला राउंड होगा तो सब कुछ हमेशा के लिए तय पा जाएगा। बल्ले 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 बल्ले, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने एक और छक्का मार दिया। कमाल ही कर दिया अपने दौरा ईरान में। खुलवा दी ईरान की एयर स्पेस हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने। साथ ही 6 एयरपोर्ट्स भी खोल दिए ईरान ने। इसका मतलब ये है कि अब ईरान पे इसराइल और अमेरिका के किसी भी हमले का कोई खतरा नहीं, वरना कभी ना खुलती ईरान की फिजाई हदूद और एयरपोर्ट्स। मतलब हतमी मुआहदे के इंतहा से ज्यादा करीब पहुंच गए हैं ईरान और अमेरिका पाकिस्तान की वजह से। हालांकि एक जानिब डोनाल्ड ट्रंप और ईरान एक दूसरे को खूब धमकियां दे रहे हैं। ऐसे में तो किसी भी सूरत नहीं खुलनी चाहिए थी ईरानी एयर स्पेस, लेकिन खतरा टल चुका। ये धमकियां महज एक दूसरे को प्रेशराइज करके ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाने के लिए है हतमी डील में। खैर, भले ही खतरा ना होने की वजह से ईरानी एयर स्पेस खोल दी गई, लेकिन जब ईरानी वक्त मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान आएगा तो हमारे तैयारे इस बार भी उसे अपने हिसार में लेके आएंगे, क्योंकि एहतियात का तकाजा यही है। किसी भी किस्म का रिस्क नहीं लेंगे पाकिस्तान और ईरान। डोनाल्ड ट्रंप बहुत ही बेताब है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस बुलाने के लिए। इसलिए साफ इशारा दे दिया ट्रंप ने। कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर व्हाइट हाउस आ रहे हैं, और इस अंदाज में की ये बात के मजा आ गया। कहने लगे कल एक निहायत ज़हीन शख्स दौरा करेंगे व्हाइट हाउस का। ये वो शख्स हैं जो अपने मुल्क के बारे में तो सोचते ही हैं, साथ ही दीगर ममालिक के बारे में भी। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाएगी। बहुत बड़ा सरप्राइज हो सकता है कल, यानी ये खुद भी सरप्राइज दे दिया। ये साफ इशारा है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जानिब, क्योंकि अभी दौरा खत्म किया है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरान का, और अब वो अमेरिका जाएंगे ताकि अमेरिका को कुछ खास पैगामात पहुंचा सकें ईरान के, जो गुफ्तगू हुई ईरान से वो बतला सकें उन्हें। वो इसलिए कि ट्रंप ने खुद कहा है कि बहुत अच्छी खबर है हमारे पास ईरान के मुतालिक। खैर, अगर तो वाकई फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जानिब ही है डोनाल्ड ट्रंप का इशारा, तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि पहले भी वो तमाम प्रोटोकॉल बलाए ताक रख के मुलाकात कर चुके हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से, और अब तो वो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे उनके साथ। यकीन कीजिए, गोदी मीडिया की चीखें सुनने वाली होंगी इस मुलाकात और प्रेस कॉन्फ्रेंस पे। सजनों ते मित्रों, हो जाओ तैयार, क्योंकि पीर को होगा इस्लामाबाद में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का दूसरा राउंड। ये राउंड एक हफ्ता चल सकता है, इसलिए इसमें भी दोनों ममालिक के वही वफूद शरीक होंगे जो पहले दौर में हुए थे, और एक हफ्ते के अंदर अंदर तमाम मामला तय पा जाएंगे और फिर एंट्री मारेंगे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान, और फिर दोनों सदूर तारीख के इस सबसे बड़े मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। यानी ट्रंप अगले जुमे या फिर हफ्ते को पाकिस्तान आएंगे। दुनिया के अहम ममालिक के सरबराहान भी हिस्सा बनेंगे इस तारीखी लम्हे का। वैसे पाकिस्तान ने चंद दिन पहले ही तैयारियां शुरू कर दी थी मुज़ाकरात के लिए, जो अब मुकम्मल हो चुकी। बस दुआ यही है कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं और अमन आ जाए खित्ते में, और यकीनन ऐसा हो भी जाएगा इंशाअल्लाह। खैर, देखते हैं इस मौके पे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कश्मीर के बारे में क्या बात करते हैं। अगर तो उन्होंने सालिस बनने का ऐलान कर दिया तो फिर इंशाअल्लाह मसला कश्मीर भी जल्द हल हो जाएगा। ऐथे रख, ईरान ने पाकिस्तान को 45 अरब डॉलर्स का तोहफा दे दिया। ज़राए का दावा है कि ईरान ने पाकिस्तान को ऑफर की है कि वो कराची के जरिए सालाना 45 अरब डॉलर्स की ईरानी अशिया दुनिया भर को बेच सकता है। मामला ये है कि हालिया जंग से पहले ईरान अपनी तिजारत करता था दुबई के जरिए। ईरान पे पाबंदियां हैं, इसलिए वो अपनी मस्तूआत दुबई भेज देता था। वहाँ पे उन अशिया पे मेड इन यूएई लिख दिया जाता था और फिर उन्हें दुनिया भर में फरोख्त कर दिया जाता था। यूं ईरान आलमी पाबंदियों के बावजूद अपनी अशिया बेचने में कामयाब हो जाता था। लेकिन अब ईरान और यूएई के ताल्लुकात इंतहा से ज्यादा खराब हो चुके। वो अब कभी भी दुबई के जरिए नहीं करेगा ये तिजारत।
اس لیے پاکستان کو باقاعدہ آفر کر دی ہے ایران نے کہ پاکستان کراچی پورٹ کے ذریعے ایران کی تجارت یقینی بنائے اور کما لے $45 ارب سالانہ۔ اصل میں ایران کے مشکل وقت میں پاکستان نے اس کا حد سے زیادہ ساتھ دیا ہے، اس لیے ایران ایسا کر رہا ہے۔ ویسے بھی اسے کیا پڑی ہے کہ وہ اسرائیل کے بغل بچے UAE کو فائدہ پہنچائے، اور وہ بھی اتنا بڑا۔ اس لیے ایران اپنے برادر اسلامی ملک پاکستان کو دینے جا رہا ہے $45 ارب کی اس تجارت کا تحفہ۔ یار پاکستان غصہ نہ کر، جانے بھی دے یار، سوری نا بابا، غلطی ہو گئی، نہیں چاہیے مجھے اپنا قرض واپس، تم اپنے پاس رکھ لو، بلکہ لکھ کے دیتا ہوں کہ یہ پیسے تمہارے ہوئے، آئندہ نام تک نہیں لوں گا ان $3.5 ارب کا، مزید چاہیے تو وہ بھی دینے کو تیار ہوں۔ دوستو، انتہائی معتبر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ UAE نے یہ کی تھی آفر پاکستان کو، منت سماجت کی تھی کہ صلح کر لو، مگر پاکستان نے کہا کہ اب نہیں، اب 1 ٹکا بھی حرام ہے تمہارا ہم پہ، آئندہ بھی کبھی نہیں لیں گے تم سے پیسے، رکھو یہ اپنے پاس اپنے $3.5 ارب۔ حد تو یہ ہے کہ UAE نے امریکہ کو بھی کہا کہ پاکستان ناراض ہو گیا ہے، اس سے کہیے مان جائے، دوستی کر لے، معافی مانگتا ہوں۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کوئی چکر نہیں، کبھی نہیں کہوں گا، تمہارے چکر میں پاکستان اور سعودی عرب دونوں سے نہیں بگاڑ سکتا۔ خیر دوستو، سعودی عرب نے دے دیے ہمیں پیسے UAE کے منہ پہ دے مارنے کے لیے، رہا قطر تو اس نے ذمہ داری لی ہے گوادر میں اربوں ڈالر سرمایہ کاری کی، کیونکہ سعودی عرب اور قطر ہر صورت گوادر کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، آخر دبئی کو بھی تو فارغ کرانا ہے نا۔ لو جی، ہیٹرک ہو گئی، 3 ماہ میں بھارتی فضائیہ کا تیسرا طیارہ تباہ ہو گیا، ایک بار پھر نمبر لگا سخوئی Su-30 MKI کا۔ لینڈنگ گیئر یعنی پہیوں میں خرابی ہوئی تھی اس طیارے کے، اور پھر کریش لینڈنگ کی اس نے پونے ایئرپورٹ پہ۔ خوش قسمتی سے پائلٹ تو بچ گیا، لیکن رن وے برباد ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، بند کر دیا گیا پونے ایئرپورٹ کو ہر قسم کی پروازوں کے لیے، اور پھر 6-7 گھنٹے لگے رن وے کو ٹھیک کرنے میں۔ ویسے بھارتی فضائیہ دنیا کی واحد ایئر فورس ہے جس کے سب سے زیادہ طیارے تباہ ہوئے حالات امن میں۔ پچھلے مہینے یعنی 5 مارچ کو بھی سخوئی Su-30 طیارہ گر کے تباہ ہو گیا تھا، دونوں پائلٹس ہلاک ہو گئے تھے اس حادثے میں۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، بلکہ اس سے پچھلے ماہ یعنی 7 فروری کو بھارت کا سموسا یعنی تیجس طیارہ کریش ہو گیا تھا۔ اس کے بعد انڈین ایئر فورس نے تمام کے تمام تیجس ہی گراؤنڈ کر دیے تھے، اور اب ایک بار پھر سخوئی Su-30 MKI کو حادثہ پیش آیا۔ نہیں معلوم بھارتی پائلٹس اور ٹیکنیکل سٹاف کے ساتھ مسئلہ کیا ہے، کیونکہ یہ طیارہ تیجس سموسا نہیں بلکہ روسی طیارہ ہے۔ لگ یہی رہا ہے کہ بھارتی پائلٹس اور ٹیکنیکل سٹاف کی نااہلی اور نالائکی کی وجہ سے تباہ ہو رہے ہیں یہ طیارے بھی، کیونکہ 2 ماہ میں 2 سخوئی Su-30 تباہ ہو چکے، جبکہ تیجس سموسے سمیت 3 ماہ میں 3۔ یقین کریں خزاں میں درختوں کے پتے اتنے نہیں گرتے جتنے بھارتی طیارے گرتے ہیں۔ او بھائی، اسے کہتے ہیں غضب کی بے عزتی۔ امریکہ کے نامی گرامی اخبار نیو یارک پوسٹ نے چائے بیچتے دکھا دیا مودی کو۔ JD وینس کے پاکستان آنے پہ وہ میم شائع کر دی جس میں شہباز شریف، JD وینس اور عباس سراغچی پاکستان میں چائے خانے پر بیٹھے ہیں۔ عباس سراغچی نے JD وینس کے گلے میں باہیں ڈال رکھی ہیں اور شہباز شریف ان کے ساتھ سیلفی لے رہے ہیں۔ تینوں خوش ہیں، ہنس رہے، مسکرا رہے ہیں، جبکہ پیچھے مودی جی منہ لٹکائے ہوئے ہیں اور ان تینوں کے لیے چائے کپس میں ڈال رہے ہیں۔ نیو یارک پوسٹ کی جانب سے یہ میم شائع کرنے پہ طوفان آ گیا، طوفان، کیونکہ اس میں حد سے زیادہ بے عزتی کی گئی ہے مودی جی کی۔ امریکی اخبار کی جانب سے ایسی میم چھاپنا حیران کن ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ جس خاتون صحافی کی رپورٹ میں یہ میم شامل ہے وہ وہی صحافی ہیں جنہیں ٹرمپ نے خود کال کر کے کہا تھا کہ پاکستان ہی رکو، اگلا راؤنڈ بھی پاکستان میں ہی ہوگا مذاکرات کا۔ مطلب ٹرمپ کی نہایت قریبی صحافی۔ تبھی تو بھارتی کہہ رہے ہیں کہ مودی جی کو گندا کرنے کے لیے جان بوجھ کے یہ میم شائع کروائی گئی ہے نیو یارک پوسٹ میں امریکی حکومت کی جانب سے۔